फ्रेंड्स, उर्दू में मज़ीद अच्छी वीडियो रोज़ाना देखने के लिए हमारे चैनल उर्दू इन्फो कॉर्नर को सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए रेड कलर के बटन पर क्लिक कीजिए और साथ बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करने से आपको हमारी हर नए आने वाली वीडियो की अपडेट मिल सकेगी और आप हमारी वीडियो सबसे पहले रोज़ाना देख सकेंगे। फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है मलेरिया बुखार की अलामत और इसके लिए बचाव के लिए कुछ आप टिप्स जान सकेंगे। तो फ्रेंड्स, टॉपिक स्टार्ट करते हैं। ये मादा मच्छर मलेरिया से मुतासर किसी फर्द को काटता है तो इस फर्द के खून से मलेरिया के जरासीम या जर्म्स हैं वो मच्छर में चले जाते हैं। ये मच्छर के जिस्म में नशोनुमा पाते रहते हैं। तकरीबन एक हफ्ते बाद जब ये मादा मच्छर किसी तंदुरुस्त फर्द को काटता है तो मलेरिया के जर्म्स हैं वो शख्स के खून में शामिल होते हैं और जिगर में जाकर ये जर्म्स हैं वो हफ्तों से महीने यहाँ तक के सालों तक नमू पाते रहते हैं। मलेरिया इस वक्त होता है जब ये जर्म्स हैं वे खास हद तक बढ़ जाती हैं। अमूमन देखा गया रोज डेली की बेसिस पर भी लोगों को मच्छर काट रहा होता है, लेकिन उनमें सिम्टम नहीं ज़ाहिर होते क्योंकि ये इसको लगने में एक खास टाइम लगता है जो सालों का भी हो सकता है। मलेरिया की अलामत में आमतौर पर तो बुखार होता है। फर्स्ट पहले तो ये बुखार होगा, सर दर्द शामिल है। अगर मलेरिया का शदीद हमला हो तो ये आपके असाबी निज़ाम पर बहुत बुरा असर डालता है। हमले की शिद्दत के सबब मरीज जो है वो बेहोश भी हो सकता है। इस सूरत में चंद दिनों में इसकी जान भी जा सकती है। मलेरिया की अलामत में शदीद नज़ले से मिलती जुलती होती हैं। इनमें बुखार होना, सर्दी लगने का एहसास, सर दर्द, वॉमिटिंग, मतली होना, उल्टियाँ, दस्त, लूज मोशन, पट्ठों, पेट, कमर और जोड़ों में दर्द होता है और खांसी भी साथ आती है। अगर बच्चों को मलेरिया हो जाए तो इनके इलाज पर खास तवज्जो की ज़रूरत होती है क्योंकि ये इनके लिए जानलेवा भी साबित हो सकता है। मलेरिया का इलाज मुमकिन है और एंटी मलेरिया अद्वियात जो है इसके लिए इस्तेमाल की जाती है। मलेरिया से बचाव के लिए ज़रूरी है कि मच्छर काटने से बचा जाए। तो इसके लिए मच्छर भगाओ लोशन भी होते हैं, ये मच्छरदानियाँ भी इस्तेमाल की जा सकती हैं। पूरे बाजू वाली आपने कमीज या शर्ट पहनी। अब क्योंकि ये समर में मसला आता है तो गर्मियों में ज़ाहिर बात है फुल बाजू तो कोई भी पहनना नहीं चाहता, लेकिन अगर आप मच्छर से बचना चाहे तो आपको फुल स्लीव जो है वो पहननी पड़ेगी। और बाहर निकलते वक्त जिस्म के ज़्यादातर हिस्से को आपने ढांक कर रखना है और स्पेशली जब बच्चों के मामले में तो आपको ज़रूर ऐसा करना चाहिए। चले बड़ों का तो नहीं, लेकिन बच्चों को आप ऐसा कर सकते हैं कि मुकम्मल तौर पर ढांक कर रखें। मलेरिया का आलमी दिन जो है वो 25 अप्रैल को मनाया जाता है। मलेरिया की इस बीमारी से के लिए काम करते हुए इदारों को 70 साल हो गए। इनकी 70वीं सालगिरह है और ये दिन मनाने का मकसद मलेरिया के खतरात और इससे बचाव के लिए लोगों को आगाही देना है और दुनिया भर में इसके मुकम्मल खात्मे के लिए कोशिशां हैं। लेकिन दुनिया में बहुत सी बीमारियों को इन इदारों ने काफ़ी हद तक कंट्रोल किया, लेकिन मलेरिया का मुकम्मल तौर पर खात्मा जो है वो अभी तक ताहाल अभी तक ये ख्वाब ही है कि अभी तक ये मुकम्मल नहीं हो पाया। फ्रेंड्स, यहाँ पे एक बात शेयर करना चाहूँगी। इंसान जो है घर से बाहर जो है वो कहीं बाहर हो या कहीं बाहर का होना जो है वो दूसरों को जज करना जो है वो सरफेस लेवल से कर रहा होता है। यानी बाहर का जो घर से बाहर जो इंसान है, यानी अंदर किसी के खानदानी जैसे कोई लड़ाई झगड़ा हो जाता है तो वो किस लेवल से, वो सरफेस लेवल होता है, यानी सतही लेवल से ऊपरी या बाहरी लेवल से ही वो लोग देख रहे होते हैं, देख और परख रहे होते हैं। पता उसी को होता है जो घर के अंदर मौजूद है या दूसरे लोगों के दरमियान रह रहा होता है, उसी को पता है। वही जुल्म या सह रहा होता है या जुल्म कर रहा होता है। घर में
یا کہیں بھی سہ رہا ہے یا ظلم کرنا والا یہ جانتا ہے کہ کون غلط ہے کون صحیح ہے، یعنی جو ظلم سہ رہا ہے اسی کو پتہ ہے غلط کیا اور صحیح کیا، لیکن جب باہر والوں کو بات پتہ چلتی ہے تو بتانے والے کی بات سے، یعنی جو کوئی باہر جا کے بتا رہا ہوگا گھر سے ہی کوئی، تو وہ اسی بات سے اندازہ لگا رہے ہوتے ہیں اسی کے کہنے کے مطابق، حالانکہ وہ غلط کہہ رہا ہو یا صحیح کہہ رہا ہو یہ تو وہی جانتے ہیں جن پر گزری ہے، صحیح غلط ان کو ہی پتہ ہے۔ اب دوسروں کو فرق جج کر رہے ہوتے ہیں غلط ہے یا صحیح، یہ بھی وہ خود ہی اندازے لگا رہے ہوتے ہیں بتانے والے کی بات پر، حالانکہ بتانے والا چاہے غلط ہی بتا رہا ہو، اپنے لیے ہمدردی اور دوسروں پر الزام لگا کر خود کو سچا بنا رہا ہو۔ اور سطحی لیول یا سرفس لیول سے مراد یہی ہے کہ سمندر یا دریا کے کنارے پر بیٹھنا، اور جو اندر ہے اس کے وہی جانتا ہے کہ وہ کتنا ڈوب رہا ہے یا اس کو کتنے غوطے لگ رہے ہیں، وہ باہر والے تو اوپر اوپر سے دیکھ رہے ہیں سطح سے، اندر کے طوفان کی ہلچل تباہی کو تو وہی جانتا ہے جو اندر ہے، اور اسی کو پتہ ہے کہ اندر لہروں میں وہ کن حالات سے لڑ رہا ہے یا سہ رہا ہے یا ظلم کر رہا ہے۔ آپ جو سطحی لیول سے اندازہ لگا رہے ہوتے ہیں اپنی سمجھ بوجھ سے کام لیں، کچھ نہیں کر سکتے ہیں تو مزید جو ہے باتیں بنا کر آگے پھیلا کر یا بات بنا کر آگے پھیلا کر زندگی کو مشکل نہ بنائیں جی، اور آگے جینے اور جینے دے والی بات ہے کہ اگر آپ خوش رہنے دے، جو جہاں کوئی خوش ہے اس کو خوش رہنے دے، اور اگر مشکل کسی کے ساتھ نہیں کر سکتے ہیں تو مزید پلیز سن کر آگے پھیلا کر مزید اس خاندان کے یا اس انسان کے لیے زندگی کو مشکل نہ بنائیں، تو اپنے طور پر دیکھیں پرکھیں، اگر بنا پرکھے آگے پھیلا دینا بھی ایک گناہ ہے تو پلیز ایسا کبھی نہ کرے، ایسے زندگیاں خراب ہوتی ہیں۔ اور صحیح غلط کا تو ظاہری بات ہے آپ کو خود بتانے والے کو خود بھی شاید پتہ نہیں ہوتا، لیکن لوگ دشمنیاں نکال رہے ہوتے ہیں، یہ باہر والا تو آ کر نہیں کرے گا، یہ وہی کر رہے ہوتے ہیں جو آس پاس کی اپنی بھی دشمنیاں نکال رہے ہوتے ہیں، پتہ نہیں اب یہ دشمنیاں نکال کے وہ کون سا اپنا ایک دشمنی نکال کے کون سی پتہ نہیں خود کو تسکین دے رہے ہوتے ہیں، لیکن کر تو گناہ ہی رہے ہیں۔ تو پلیز اگر آپ زندگی بچا نہیں سکتے ہیں تو مزید خراب بھی نہ کریں، تو ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی یہ چیزیں افیکٹ ہوتی ہیں، تو کبھی ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ بات نہ کریں اور خود ہی نہ جج بن جائیں دوسروں کی گھر کے حالات سن کے اس کو آگے پھیلا کر اور مزید زندگیوں کو خراب کر دے۔ اور یہ اسپیشلی یہ اٹیک جو ہوتا ہے وہ گرلز پر ہی ہوتا ہے، لڑکیوں پر ہی ہوتا ہے، تو پلیز ان باتوں کے میں بہت احتیاط رکھیں، خود بھی محفوظ رہیں اور دوسروں کو بھی محفوظ رہنے دیں۔ فرینڈز، سب سے پہلے میں ان فرینڈز کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی جنہوں نے چینل کو سبسکرائب کیا، ان کا بہت شکریہ، اور ساتھ ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ پلیز فرینڈز اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے، اس میں بات اچھی لگتی ہے، نالج والی بات لگتا ہے کہ آپ کو آگے فرینڈز کے ساتھ شیئر کرنی چاہیے، تو پلیز فرینڈز کے ساتھ ویڈیو کو فیملی کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور پلیز اگر ویڈیو میں کوئی بات اچھی لگتی ہے تو اس کو لائک بھی ضرور کریں۔ اگر ویڈیو کے حوالے سے کوئی بات کہنا چاہتے ہیں، کوئی فیڈ بیک اپنا دینا چاہتے ہیں، پھر رائے کا اظہار کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ کامنٹ باکس میں جا کے لکھ سکتے ہیں، اور ساتھ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے لیے کوئی ویڈیو بنائی جا سکے تو آپ وہ بھی لکھ سکتے ہیں تاکہ آپ کے لیے وہ ویڈیو یا ٹاپک آپ کے لیے بنایا جا سکے۔ اور فرینڈز چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔